बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक सहाबी अपना वाकया बयान करते हैं, मैं हर मदनी में बैठा था कि एक शख्स आया और कहने लगा, तुमने अल्लाह की राह में एक उम्र गुजारी है, जहादो कताल के इस सफर का सबसे हैरत अंगेज वाकया सुनाऊं। अबू कदामा फरमाते हैं, मैंने सुनना शुरू किया। मैं अपने चंद साथियों के साथ असली बियों से लड़ने के लिए महाज की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में रुका, शहर से गुजरे तो वहाँ एक मसाजिद में वाजिया नसीहत की और लोगों को अल्लाह की राह में जहाद और नफाज के बारे में बारा और वहां पर डेरे डाल दिए गए। तो मैंने रात गुजारने के लिए किराए पर एक जगह ली। रात का कुछ ही हिस्सा गुजरा होगा कि एक दरवाजा खटखटाया गया। मैंने दरवाजा खोलते एक खातून को चादर में लिपटा हुआ पाया। पूछा, क्या चाहते हो? क्या तुम अबू कदामा हो? मैंने कहा, हाँ। तुमने महाज के लिए माल जमा किया है? हाँ। इसने एक रुका और बालों से बनी हुई मजबूत रस्सी दी। रोती हुई लौट गई। मैंने रुके को पढ़ा तो लिखा हुआ था, मैं जिहाद की तरह बुलाया, मगर मैं औरत हूँ, जिहाद कुदरत नहीं रखती। हाँ, मगर अपनी बेहतरीन शय तुम्हारे सुपुर्द करती हूँ। ये मेरे बालों से बनी हुई रस्सी है, इसे घोड़े की ज़माम बना लो। क्या खबर, अल्लाह मेरे बालों को अपनी राह में तेरे घोड़े की रस्सी बने देखे तो मुझे बख्श दे। मैं इस खातून की मगफिरत और जन्नत के शौक पर हैरान रह गया। जब ये सुबह हुई तो मैंने और मेरे साथ एक इरुका से निकले, कुछ ही आगे गए होंगे कि पीछे से एक घुड़सवार ने आवाज़ लगाई, ए अबू कदामा, रुक जाइए, अल्लाह आप पर रहम करे। मैंने साथियों से कहा, तुम चलो, मैं जरा इसका पता लगा कर आता हूँ। मैं इस घुड़सवार के पास आया तो वो गोया हुआ, अल्लाह का शुक्र है कि आप मुझे मिल गए। मैं ना मुराद नहीं लौटा। मैंने हैरत से पूछा। कहने लगा, मैं आपके साथ लड़ाई करने के लिए निकलना चाहता हूँ। अच्छा, मगर अपना नकाब हटाओ, मैं तुझे देख सकूँ। अगर लड़ने के काबिल हुए तो चले जाना, और छोटे हुए तो मैं तुम्हें वापस भेजना पड़ेगा। इसने नकाब हटाया तो गोया चेहरा नहीं चांद था। 17 साल के लगभग मालूम होता था। बेटा, तुम्हारा बाप किधर है? लिबियों के हाथों में शहीद हो चुका है। मैं इसका बदला लूंगा और माँ जिंदा है। हाँ तो बेटा, इसके पास जाओ, इससे अच्छा मामला करो, क्योंकि जन्नत इसके कदमों के नीचे है। कहने लगा, क्या आप मेरी माँ से वाकिफ नहीं है? नहीं। तो फिर जिसने आपको मानत स्पुर्द की थी, कैसी मानत? वही रस्सी वाली। कौन सी? बड़ी जल्दी भूल गए हो चचा। क्या आपके पास कोई औरत रुका और रस्सी लेकर नहीं आई थी कल? हाँ हाँ हाँ, वो मेरी माँ है। इसी ने हुक्म दिया है कि जहाद पर निकलो और कसम दी है कि वापस मत आना। और इसने मुझे कहा है, बेटे, जब कफार से मिलो तो पीठ मत फेरना, अपनी जान अल्लाह के स्पुर्द कर देना और इसे रफीकी आला के हमसाई के तलब करो। जाओ अपने बाप और मामू के साथ जन्नत में रहो। बेटा, अल्लाह ने तुझे शहादत दी तो मेरी शफात भी करना। फिर इसने मुझे सीने से लगाया और आसमान की तरफ देखकर कहा, इलाही सैयद मौलाई, ये मेरा बेटा है, मेरे दिल की ठंडक है, मेरे जिगर का टुकड़ा है और तुझे सौंपती हूँ। बस इसे इसके बाप मामू से मिला दे। फिर वो लड़का कहने लगा, आपको खुदा का वास्ता मुझे अपने साथ जाने से मत रोकिएगा। मैं इंशाल्लाह शहीद बनकर शहीद हूँ। मैं अल्लाह की किताब का हाफिज हूँ और घुड़सवारी और तीर अंदाजी जानता हूँ। कम उम्र समझ की कम तर मत समझिए। और मैंने जब इसके जज्बात देखे तो इसे साथ ले लिया। खुदा की कसम, सवारी में सबसे तेज रफ्तार था और पड़ाव के वक्त सबसे ज्यादा चाको चौबंद, और हर वक्त जिक्र इलाही इसकी ज़बान पर जारी रहता था। सफ़र के दौरान हम लोग एक जगह पर उतरे। हमारा रोज़ा था। लड़के ने इसरार किया कि इफ्तारी मैं बनाऊंगा। वो इफ्तारी बनाने चल पड़ा। काफ़ी देर हो गई मगर नहीं आया। फिर मेरे साथी ने कहा, अबू कदामा, जरा जाकर देखो तो सही, तुम्हारे दोस्त का क्या मामला है। मैं गया तो देखा लड़के ने लकड़ियां जलाकर देचका उस पर चढ़ा रखा था, मगर थकावट और नींद की वजह से पत्थर पर सर रखकर सो चुका था। मैंने इसे उठाना मुनासिब नहीं समझा, मगर खाली हाथ ही लौटना भी दुरुस्त नहीं था। सो मैंने खाना तैयार करने लगा और वो उस लड़के को देखता रहा। देखता हूँ कि वो लड़का मुस्कुरा रहा है और इसकी मुस्कुराहट शदीद होती गई, हत्ता कि वो खिल कर हंसने लगा। फिर एकदम उठ बैठा। जब मुझे देखा तो घबरा गया और कहने लगा, ओह आप मैं तो लेट हो गया, मुझे खाना बनाने की जल्दी थी तो मैं थक गया था। जिहादी सफ़र में आपका खादूम हूँ। मैंने कहा, अल्लाह की कसम, तुझे कुछ नहीं बनाने दूंगा हत्ता कि तुम मुझे बताए कि किस चीज़ ने तुझे हंसाया था। और कहने लगा, ये तो बस एक ख्वाब था, छोड़िए, मैंने अल्लाह की कसम दी तो कि तुम मुझे लाजमी बताएगा। कहने लगा, चाचा, जब मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं जन्नत में हूँ, इसका हुस्न और जमाल ऐसा है जैसा अल्लाह की किताब बताती है। मैं हैरत के मारे चलता जा रहा था कि मैंने एक जगमगाता महल देखा और उधर सोने की और चांदी की थी छतें, मोतियों यकूत जौहरात से बनी हुई थी। दरवाजे सोने के थे और कुछ लड़कियां इसके दरवाजे पर खड़ा मेरा इंतजार कर रही थी। मैंने इस लड़के से कहा, अच्छा ख्वाब है इंशाल्लाह। फिर हमने रोज़ा खोला और अपने साथियों के साथ महाज की तरफ रवाना हो गए। अगले दिन जब दुश्मन सामने आ गया, जहाद की सफ़ें बना ली गई, तो मैंने इस लड़के को ढूंढने लगा। इसे अगली सफ़ों में पाया। मैंने इसके पास गया और कहा, बेटा, क्या तुझे मुआदे जहाद का तजर्बा है? तो कहने लगा, नहीं, ये मेरा पहला मार्का है। मैंने कहा, बेटा, जैसा तुम समझते हो वैसे नहीं है, ये लड़ाइयाँ बहुत मुश्किल हैं, इसमें खून बहता है। बस तुम पीछे आ जाओ, अल्लाह ने फतह दी तो तुम भी फातिहीन में से होगे, और अगर मामला बरक्स हुआ तो कम अज़ कम हम सबसे पहले नहीं मारे जाओगे। कि आप क्या कह रहे हैं? हाँ, मैं ही कह रहा हूँ कि आप ये पसंद करते हैं कि मैं अहले जहन्नम ऐसे हो जाऊँ। माज़ुल्लाह बेटे, ऐसा कत्ल नहीं है। हम जहन्नुम से बचने के लिए तो जहाद करने के लिए निकले हैं। तो चचा जान, क्या हम सबसे पहले पीठ फेर कर अहले जहन्नम में से हो जाऊं? मैंने इससे कहा, बेटे, ये
یہ ایسا نہیں ہے، لیکن وہ لوٹنے سے انکار کرتا رہا۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر زبردستی لے جانا چاہا، مگر وہ ڈٹ گیا۔ اسی سے نام میں لڑائی شروع ہو گئی اور وہ میرے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ شاہ سوار ٹکرانے لگے، نیزے بلند ہونے لگے، تلواریں چمکنے لگی، کھوپڑیاں کٹنے لگیں، ہاتھ پاؤں اٹھتے رہے، اور اسی طرح ظہر کا وقت ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے صلیبیوں کو شکست دی اور فتح کے بعد میں نے اپنے ساتھیوں کو جمع کیا۔ ظہر کی نماز ادا کی گئی۔ ہم میں سے ہر کوئی اپنے پیاروں کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا، مگر اس لڑکے کا کوئی عزیز نہ تھا، اس کا پوچھنے والا بھی کوئی نہ تھا۔ میں اس کی تلاش میں نکلا تو آواز آئی، یہ لوگوں، میرے چچا ابو قدامہ کو بلاؤ، میرے چچا ابو قدامہ کو بلاؤ۔ میں آواز کا پیچھا کرتے ہوئے اس لڑکے کی لاش کو پایا۔ نیزہ اس کے جسم سے پار ہو چکا تھا، گھوڑے اس کے جسم کو رون چکے تھے اور اس کی ہڈیاں ٹوٹی ہوئی تھی، گوشت باہر نکلا ہوا تھا، اعضاء الگ الگ، جیسے کوئی یتیم بچہ ذرائع تفان کی نظر ہو گیا ہو۔ میں نے اس کے قریب گیا، ہاتھوں سے اس کو سیدھا کیا تو وہ چیخا، یہ رہا تیرا چچا ابو قدامہ، بولو بیٹے۔ وہ لڑکا کہنے لگا، اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے وصیت سنانے کے لیے زندہ رکھا، بس غور سے سنیے۔ اس کی حالت پر میں رو پڑا، مجھے اس کی خوبیاں اور اس کا حسن و جمال یاد آیا، اس کی ماں کی یاد آئی کہ جس نے اپنے خاوند اور بھائیوں کا غم کاٹا اور اب اس جگر کے گوشے کو سپرد کر گئی۔ اپنے کپڑے سے اس کے چہرے کو خون کو صاف کرنے لگا تو کہنے لگا، چچا اپنا کپڑا کیوں گندا کرتے ہیں؟ میرے پاس کوئی جواب نہ تھا، کہنے لگا، میں آپ سے وعدہ اللہ نے اس کا بھیجا تحفہ قبول کر لیا اور اس کا بیٹا اللہ کی راہ میں آگے بڑھتا ہوا مارا گیا، نہ اس نے پیٹ پھیرتے ہوئے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے میری شہادت قبول کی تو میں اسلام اپنے باپ اور ماموں کو پہنچاؤں گا۔ پھر کہنے لگا، چچا جان مجھے ڈر ہے کہ میری ماں کو یقین آیا، اب میرا خون آلود کپڑا ساتھ لے جائیے تاکہ اسے یقین آ جائے اور اسے کہنا کہ ہم جنت میں ملیں گے۔ اور چچا جان جب آپ میرے گھر جائیں تو میری 9 سالہ بہن ہے، میرے گھر آنے پر وہ بہت خوش ہوا کرتی ہے اور نکلنے پر بہت زیادہ غمگین۔ اس نے اپنے باپ کا غم دیکھا اور اب میرا دیکھے گی۔ اس سے نکلتے وقت مجھے کہا تھا کہ بھیا دیر مت کرنا، بس آپ اسے دلاسا دیجیے گا اور اسے کہنا کہ میں آپ کا بھائی ہوں۔ پھر اس کی سانسیں کھڑنے لگی۔ چچا جان رب الکعبہ کی قسم، میرا خواب سچ ثابت ہوا ہے۔ اس نے حرکت کی اور اس نے اپنی جان اللہ کے سپرد کر دی۔ میں نے اس کے کپڑے کا ایک حصہ رکھ لیا۔ جب اسے دفنا چکا تو میرا سب سے بڑا کام اس کی وصیت پر عمل کرنا تھا۔ مجھے اس کی ماں کا نام اور مکان کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ گھومتے پھرتے میں گھر کے سامنے پہنچا جس کے دروازے پر ایک بچی کھڑی تھی جو ہر گزرنے والے سے پوچھتی تھی، چچا جان کہاں سے آ رہے ہو؟ اگر وہ کہتا جہاز سے تو وہ اپنے بھائی کے بارے میں پوچھتی، مگر کسی کو اس کے بارے میں نہیں پتا تھا۔ حتیٰ کہ وہ رو پڑی، کہنے لگی، کیا ہو گیا ہے؟ سارے لوگ آ رہے ہیں مگر میرا بھائی نہیں آ رہا۔ میں نے اس کا حال دیکھا تو اس کے پاس گیا، مجھ سے بھی اس نے وہی پوچھا، کہاں بیٹی آپ کی والدہ کہاں ہے؟ وہ اندر سے اپنی والدہ کو بلا لائی۔ اس کی والدہ آئی تو مجھے پہچان گئی۔ ابو خادمہ تعزیت کرنے آئے ہو یا خوشخبری دینے؟ کیا مطلب؟ اگر تم مجھے بتاؤ گے کہ میرا بیٹا آگے بڑھتے ہوئے مارا گیا تو وہ خوشخبری ہے، اللہ نے تحفہ قبول کیا ہے جسے میں نے 17 سال سے تیار کر رکھا تھا، اور اگر وہ لوٹ آیا ہے تو میں تعزیت ہے تو یہ میرا تحفہ اللہ نے قبول نہیں کیا، اللہ کی قسم خوشخبری لے کر آیا ہوں۔ میرے سامان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، میرا نہیں خیال کہ سچ کہتے ہو۔ اگر سامان کھولا تو پکار اٹھی، یہ وہی کپڑا ہے جو میں نے خود اپنے لختی جگر کو پہنایا تھا۔ وہ اللہ اکبر پکار اٹھی، اس کی خوش دینی تھی مگر بچی رو پڑی اور نڈال ہو کر گر پڑی۔ اس کی ماں نے اسے اٹھا کر اندر لے گئی، پانی کے چھنٹے مارنے لگی۔ میں نے اس کے سہانے بیٹھ کر قرآن پڑھنے لگا مگر وہ اپنے بابا اور بھیا کا نام لے کر روتی رہی حتیٰ کہ وہ بھی مر گئی۔ اس کی ماں نے اسے اٹھایا، دروازہ بند کر لیا۔ میں نے کان لگا کر سنا تو کہہ رہی تھی، مولا اپنا خاوند قربان کیا، اپنے بھائی کو قربان کیا، اب لخت جگر بھی وار دیا، بس یہ سوال ہے کہ مجھ سے راضی ہو جا اور جنت میں ان ساتھیوں کے ساتھ جمع کر دے۔ میں دروازہ کھٹکھٹاتا رہا مگر وہ نہ کھولے۔ میں چاہتا تھا کہ میں اسے کچھ مال دوں مگر وہ دروازہ نہیں کھول رہی تھی اور نہ ہی کسی سے بات کا جواب دے رہی تھی۔ میں لوٹ آیا اس کی بہن بھائی کے غم میں اور اس عظیم ماں کے صبر پہ حیران تھا۔ یہی میرے جہادی صبر کا سب سے حیرت انگیز واقعہ ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو شیئر، سبسکرائب اور لائک کر دیجیے گا۔ ہم بہت مشکل سے